बहरहाल मैंने 87 में पुलिस डिपार्टमेंट जो है ज्वाइन किए एज ए हेड कांस्टेबल। उसके बाद मुख्तलिफ प्रमोशन लिए और जहाँ तक ताल्लुक़ है हिसासियत का तो वो अपनी जगह पर है। ज़ाती ज़िंदगी में हिसासपना है ही, क्योंकि शायर हैं बेसिकली, और कोशिश ये करते हैं कि पब्लिक को रिलीफ मिले, किसी से के साथ ज़्यादती ना हो। और पढ़े लिखे में और अनपढ़ में यही फ़र्क होता है कि लोगों के साथ इंसाफ करे और इंसाफ पे तकाज़ों पे पूरा उतरे। पहली किताब मेरी शाया हुई थी 2021 में, जिसमें गज़ल भी थे, नज़्म भी थे, वाई थी और मुख्तलिफ़ असनाफ़ थे। उसके बाद मेरी फिर 2003 में किताब आई, उसका नाम था सपने में संसार, उसी में भी यही सिनफ़ें थी। उसके बाद मेरी किताब आई अखिन जे शहर में, वो किताब आई। और उसके बाद मेरी आई हुजूम दर्द जो, और उसके हुजूम दर्द जो किताब जो है उसके 2 एडिशन हुए, एक पहले हुआ, एक रिसेंटली हुआ। और हुजूम दर्द जो किताब आने के बाद और बेसिकली तो अल्लाह का ही काम है, लेकिन ये समझते हैं कि दर्दों ने तकलीफ़ों ने पीछा नहीं छोड़ा। जैसा कि हमने बचपने से सुनते आ रहे हैं कि मुख्तलिफ़ तारीख़ी वाक़यात जो होते हैं उसमें करैक्टर होते हैं, तो लोग उनके नाम बच्चों पे रखते हैं और यही सेंस होता है कि नामों का असर पड़ता है। तो मेरी जब हुजूम दर्द जो किताब आई शाया होने के बाद आज तक कंटिन्यू मेरे घर से दर्द और तकलीफ़ें नहीं गईं। इसमें मुख्तलिफ़ हादसात हुए हैं, इतने हादसात हुए हैं कि हम पुलिस अफसर हैं और इसीलिए ज़िंदा हैं, वरना कब के चले गए होते। इतनी तकलीफ़ों से फेस कर रहे हैं। सॼी रात तुझो पुछाणो करे, सॼी रात तुझो पुछाणो करे, सुतुम नेठ यादूं विहाणो करे। सॼी रात तुझो पुछाणो करे, सुतुम नेठ यादूं विहाणो करे। अचोड़े अचो शाल मोटी अचो, सतू अर्ज़ु पियो थो निमाणो करे। पिरीं टहक ख़ुशियूं ऐं मेला वया, पिरीं टहक ख़ुशियूं ऐं मेला वया। रुसे केरु ऐं केरु माणो करे। पिरीं टहक ख़ुशियूं ऐं मेला वया, रुसे केरु ऐं केरु माणो करे। अलाए त कहिड़ी हवा ई घुली, अलाए त कहिड़ी हवा ई घुली, वई संदु संदु नेठि साणो करे। छॾे मूंखे सारा अकेलो वया, सॼो सोग थो लाड़काणो करे। सिंधी अदबी संगत के साथ ताल्लुक़ रहा है और वहाँ पर मैं कराची में इसका अहदेदार भी रहा हूँ। 2-3 मरतबा जॉइंट सेक्रेटरी रहा था कराची में। ये है कि वक्त के साथ साथ चलना पड़ता है। जैसे कि किसी के साथ एक इंसाफ बंदा कर ले, जैसे मुस्कान नारे जो मर्डर केस हुआ था नोडेरो में, तो 24 घंटे में वो केस हमने ट्रेस किया और उसको जो है मुलजिम को 50 साल सज़ा भी लग चुकी है। उसके अलावा ज़ारा मंगी का केस था, रेप केस था, वो भी हमने ट्रेस किया। लेकिन यह है कि हमें जब वो केसेस में डीप में चले जाते हैं ना, फिर हमें अपने लोगों पे रोना आ जाता है और फिर मजबूरन रोते भी हैं, काम भी करते हैं, लेकिन ये कोशिश करते हैं कि किसी के साथ ज़्यादती ना हो। जब से यानी मेरी यहाँ पोस्टिंग हुई है तो ही हैज़ बिन पार्ट ऑफ माई टीम। हौसला हमारी यही होती है कि इस किस्म के जो अच्छे अफसर हैं उनको अफसरान जो है ना अपने साथ रखते हैं, उनको इज़्ज़त देते हैं। दूसरे अफसरान इनकी तरफ देख रहे होते हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है कि ही इज़ वन ऑफ आवर फाइनेस्ट ऑफिसर्स। आपने जो दूसरा इनकी तबीयत का, इनकी शख्सियत का पहलू उजागर किया, तो ये भी जो है ना इस मुआशरे में जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, तो ये भी यूँ समझें कि एक रेयर ब्रीड कह सकते हैं कि पुलिस में होते हुए, जिसमें जहाँ पर वैसे ही जनरली अगर हम बात करें तो मुआशरे में से हसासियत जो है वो पहलू इंसान की तबीयत से ख़त्म होता जा रहा है। फिर पुलिस जिसको वैसे ही एक क्रूअल और जालिम जो है ना डिपार्टमेंट की नज़र से जो है ना उसका एक पोर्ट्रेल है, उसमें जो है ना इस किस्म के अफसरान और इस किस्म का ज़ोक़, मिजाज, शौक़, इश्क कह लें आप, रखने वाले स्टाफ की बड़ी कमी है। और अगर हमारे पास सरताज जैसे अफसर हैं तो ये हमारे डिपार्टमेंट की ना सिर्फ इज़्ज़त हैं, ये हमारे लिए हमारा असासा है। डिपार्टमेंट के इस किस्म के जो ऑफिसर्स हैं उनसे हमारी ख़ास उम्मीदें ये भी होती हैं कि ये क्राइम को उस नज़रिए से नहीं देख रहे होते जिस तरीके से हम रूटीन का एक ऑफिसर हो वो देख रहा होता है।
تو وہ بھی ایک جو ہے نا جیسے پروردگار نے رنگین دنیا خلقی ہے، تو یہ بھی جو رنگ ہیں ہمارے گلدستے کے پولیس کے، یہ بڑا ہمیں ہیلپ کرتے رہے ہیں کہ کرائم کو ہم نے کس نظریے سے دیکھنا ہے۔ انہوں نے بڑے اچھے کیس سالو بھی کیے ہیں، اور میری نظر میں ان کی شخصیت کا یہی پہلو ہے جو ان کی کامیابی کا ایک راز بھی رہا ہے کہ کرائم کو، کرمنل کو، معاشرے کو ایک دوسرے نظریے سے دیکھنا، تاکہ مختلف جو پہلو ہوتے ہیں کرائم کے وہ ان کو ہائی لائٹ کرنے میں یا کرائم کو ٹریس کرنے میں کچھ مدد مل سکے۔ ایک ہم نے کیس ٹریس کیا تھا ڈوڈیرو میں ایس ایچ او تھا، وہاں پر مسکان ناریجو، وہ بلائنڈ کیس تھا، بچی غائب ہو گئی تھی اور 24 گھنٹے کے بعد بچی کی ڈیڈ باڈی ملی، دوپہر تھی اور شام ہونے کو ہی تھی، تو شدید گرمی تھی۔ جیسے اس کی لاش ملی پانی کے تالاب سے، ہم نے اس لاش کو اٹھایا تو اچانک بارش شروع ہو گئی، بارش بھی شدید۔ جب اس کی لاش پانی کے تالاب سے ملی تو بہت ہی دھوپ تھی، اچانک بادل آ گئے اور ایک طوفان ہوا۔ طوفان کے بعد جب بچی کا لاش ہم لوگوں نے اٹھایا تو بچی کے ایسے ہاتھ تھے، تو ہم نے قدرت کو اپیل کی کہ قدرت، یہ جو لڑکی خود آپ سے انصاف مانگ رہی ہے، ہم لوگ اس کو کیا دے سکتے ہیں، لیکن قدرت کا کرشمہ یہ ہوا کہ شدید بارش، طوفان بھی ہوا اور 24 گھنٹوں میں کیس بھی ٹریس ہو گیا پراپر طریقے سے۔ ہمارے ہاں جو لوگ ہیں، معاشرہ جو ہے، سول سوسائٹی ہے، وہ پولیس کو آن نہیں کر رہی۔ اس کی کافی وجوہات ہیں، کیونکہ ہم ان کو کہتے ہیں کہ ہمیں اپنا کرو، جب وہ ہمیں اپنا نہیں سمجھیں گے تو آٹومیٹک ایک کمیونیکیشن گیپ رہے گا، اور وہ سائیکالوجیکل یہی چیزیں ہوتی ہیں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں جائیں گے انصاف نہیں ہوگا، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی کوئی آئے، اور جو سستا اور فوری انصاف ہوتا ہے وہ پولیس کے پاس ہی ملتا ہے۔ لوگوں کی ایف آئی آر رجسٹرڈ ہوتی ہے، مسائل کا حل ہوتا ہے، لیکن لوگوں کو پتہ نہیں کس خوف میں ہوتے ہیں، تھانے پہ آنے سے گریز کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ جو ہے نا، جب گیپ ختم ہوگا تو ہماری چیزیں آٹومیٹک صحیح ہو جائیں گی۔ انسان کو بڑی قیمت پے کرنی پڑتی ہے، اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دے پاتا، اپنے دوستوں کو، اپنی شخصیت کو ٹائم نہیں دے پاتا۔ اس پورے جو ہمارا ایک کہہ لیں کہ ایک لائف سٹائل جو پولیس ہمیں مجبور کرتی ہے گزارنے پہ، اس کے بیچ میں اگر ہم اپنے دوستوں کے طور پر کتاب کو اپنے ساتھ رکھیں تو نہ صرف معاشرے میں جو برائی ہے یا پولیسنگ کے جو اپنی لوازمات ہیں، ضروریات ہیں، تو اس کے جو نیگیٹو اثرات ہیں، نہ صرف اس سے بچا جا سکتا ہے، بلکہ یہی کتابیں جو ہے نا ہماری بہترین رہنما بھی ثابت ہو سکتی ہیں۔ تو میں یہی عرض کروں گا کہ نہ صرف دوست ہمارے اپنی پریکٹیکل پولیسنگ کی طرف دھیان دیں، پر ساتھوں ساتھ اپنی شخصیت کے نکھار کی طرف، اپنی گرومنگ کے لیے کتابوں کی طرف بھی جو ہے نا تھوڑا دھیان دیا کریں، کتابیں پڑھا کریں۔ میں سب کو یہ میسیج دینا چاہوں گا، پولیس کو خاص کر کے یہ کہوں گا کہ خوش اخلاقی سے پیش آئیں، پڑھے لکھے لوگوں کی عزت کریں، جو ان پڑھ ہیں ان کو گائیڈ کریں، بچوں سے محبت کریں اور لوگوں کو قائل کریں کہ ہم آپ کے ہیں۔ اور جب ہم لوگوں کو قائل کریں گے کہ ہم آپ کے ہیں تو وہ آٹومیٹک ہمارے ہو جائیں گے، جب وہ ہمارے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ گیپ نہیں رہے گا۔